इमरान खान जेल में बीमार, इलाज नहीं कराऊंगा, बड़ी ऑफर से फिर इनकार, सिर्फ पाकिस्तान का सोचा जाए, बानी पीटीआई ने बड़ा ऐलान कर दिया। सीनियर सहाफी इमरान रियाज खान की चौंका देने वाली खबरें। इमरान रियाज खान ने कहा कि बानी पीटीआई की मकबूलियत दिन ब दिन बढ़ रही है। अडयाला जेल में बैठा 70-72 साल का ये शख्स कई बार बीमार हुआ, शदीद तकलीफ में रहा, लेकिन उफ तक नहीं की। कभी नहीं कहा कि मेरा इलाज कराओ, कभी नहीं कहा कि मुझे हॉस्पिटल ले जाओ, कभी आराम नहीं मांगा। हालांकि उनको हुकूमत की जानिब से कई बार बनी गाला शिफ्ट करने की ऑफर्स दी गईं, लेकिन खान की जानिब से हर बार इनकार हुआ। इन ऑफर्स की सुहेल बड़ाइच और हामिद मीर जैसे जय्यद सहाफी भी तस्दीक कर चुके हैं। इमरान रियाज ने कहा, लेकिन बानी पीटीआई सरेंडर करने और अपनी तहरीक से पीछे हटने को तैयार नहीं। नई ग्रेट गेम, महाज खुल गया, पाकिस्तान और चीन निशाने पर, इंडिया और अफगानिस्तान भाई भाई बन गए, ट्रंप का आना, तालिबान की शामत। सीनियर तजज़ियाकार जावेद चौधरी खतरनाक खबर ले आए। जावेद चौधरी ने कहा कि वही हुआ जिसका डर था, इंडिया ने तालिबान के साथ रवाबित बढ़ा लिए, आने वाले दिन बड़े अहम हैं। इंडिया और अफगानिस्तान के हुक्काम की अहम मुलाकात हो चुकी है। उन्होंने कहा कि अफगान तालिबान को डर है कि उनकी हुक्मरानी कहीं खत्म न हो जाए, क्योंकि बिला आखिर ऐसा होना ही है। इसके बाद हम कहाँ जाएंगे? दुनिया में पाकिस्तान के अलावा हमारा कोई और ठिकाना नहीं। जावेद चौधरी ने कहा कि तालिबान ने पाकिस्तान के साथ अपने ताल्लुकात खराब कर लिए हैं, वो अब अपना नया ठिकाना ढूंढ रहे हैं। इंडिया को अपना भाई बनाने की वजह भी यही है। जावेद चौधरी ने कहा कि ट्रंप का आना अफगानिस्तान के लिए बहुत बड़ा खतरा है। उन्होंने सबसे पहले अफगान तालिबान को दिए गए अरबों डॉलर का हिसाब लेना है। फितना अल ख्वारिज ने जिला लखीमपुर के इलाके कबल खेल में 17 वर्कर्स को भत्ताखोरी के लिए अगवा कर लिया। जराये का कहना है कि अगवा होने वाले वर्कर्स निहत्थे थे। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने 8 मुग़वियों को बाजियाब करा लिया। दहशत गर्दों ने वर्कर्स को अगवा करने के बाद मुकामी ठेकेदार की गाड़ी को भी आग लगा दी। फितना अल ख्वारिज की इन अवाम दुश्मन कार्रवाइयों का दीन इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। बकिया वर्कर्स की बाजियाबी के लिए ऑपरेशन जारी। आईनी बेंच ने 9 मई मुल्ज़मान के मिलिट्री ट्रायल पर सवालात उठा दिए। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा, ये दायरा इख्तियार कौन तय करता है किसी का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होगा? कोई मिसाल दें जहां आइन मुअत्तल किए बगैर सिविलियन का मिलिट्री ट्रायल हुआ हो। जस्टिस जमाल बंदुखेल ने रिमार्क्स दिए कि मिलिट्री कस्टडी लेने पर प्रोसेस कौन शुरू करता है। जस्टिस हसन अजहर ने कहा कि माजी में मुख्तलिफ तनसीबात पर दहशत गर्द हमले हुए, बताएं उनका ट्रायल कहाँ हुआ। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि अकीदत और रूहानियत के दरगाह वाले शहर से लाइव स्टॉक कार्ड का अजरा कर दिया। किसानों के लिए 11 अरब रुपए रखे गए। स्टॉक मार्केट ने तारीख रकम कर दी। स्टॉक मार्केट ने 76 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। हम बातें सुनते थे कि पाकिस्तान डिफॉल्ट करेगा, बहुत साल बाद पाकिस्तान में अच्छी खबरें आने लगी हैं। जुबानी नहीं, अमली कामों पर यकीन रखती हूँ। आटे की कीमत पंजाब में कम हुई, इसको बढ़ने नहीं देंगे। किसी मुल्क के तरक्की के लिए इनकलाब बुनियादी चीज है। हम बादशाहत के चक्कर में इनकलाब की तरफ नहीं जा रहे। हमें आगे बढ़ने के लिए खौफ के बुत को तोड़ना पड़ेगा। अली अमीन गंडापुर ने मजीद कहा कि हकीकत में अजीम कौम बनकर दिखाना है। हर कोई चाहता है कि मेरे पास इख्तियारात ज्यादा हों। हम भूल चुके हैं कि अल्लाह को जवाब दे हैं। हम कशकोल तोड़कर हर इदारे को अपने पांव पर खड़ा करना चाहते हैं। हमेशा सोचते हैं कि मुल्क और सूबा आगे क्यों नहीं बढ़ रहा। अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली उमर अयूब का कहना है कि अगर हुकूमत वाकई इख्तियार रखती है तो पीटीआई से मुलाकात कराए। बानी पीटीआई से मुलाकात चाहते हैं, लेकिन मुलाकात नहीं कराई गई। बताया गया कि मुलाकात कराना जेल मैनुअल में शामिल नहीं। हुकूमत अपनी बात से मुकर रही है। मुज़ाकरात से मुताल्लिक हमारे 3 मुतालबात हैं जो कि बता दिए हैं। 9 मई 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन कारकुनान की रिहाई हमारे मुतालबात में शामिल है। शेर अफजल मरवत का मुज़ाकरात के तीसरे दौर तक हुकूमत और पीटीआई को तहम्मुल से काम लेने का मशवरा। शेर अफजल मरवत ने कहा कि अगर मुलाकात नहीं होती तब भी मुज़ाकरात होने चाहिए। फरीक़ैन आपस में बयानबाजी न करें, माहौल खराब होगा। हुकूमत ने तहरीरी मुतालबात को अना का मसला बनाया, मगर बानी ने लचक दिखाई। सबको पता है कि मुज़ाकरात हो रहे हैं तो तहरीरी मुतालबात देने में कोई हर्ज नहीं।
ہمارے کیسز کا انجام کیا ہوتا ہے سب کو پتا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کے خلاف آڈیو لیکس کیس۔ علی امین گنڈاپور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری برقرار، شریک ملزم اسد فاروق عدالت میں پیش۔ عدالت نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری منسوخ کر دیے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اور ان کے وکیل عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ ایڈیشنل سیشن جج عبدالغفور کاکڑ نے سماعت کی کہ اس کی سماعت 25 جنوری تک ملتوی۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف 9 مئی کے حوالے سے درج مقدمات کا جیل ٹرائل۔ انسداد دہشت گردی کی عدالت لاہور نے شاہ محمود قریشی سمیت دیگر پر 9 مئی جلاؤ گھراؤ کے مقدمے میں فرد جرم عائد کر دی۔ دیگر ملزمان میں سابق صوبائی وزیر ڈاکٹر یاسمین راشد، صنم جاوید سمیت دیگر شامل۔ سابق وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی سمیت دیگر ملزمان کا زہد جرم سے انکار۔ اے ٹی سی جج منظر علی گل نے کوٹ لکھپت جیل میں کیس کی سماعت کی۔ تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر سیف ابڑو کو بڑا ریلیف مل گیا۔ الیکشن کمیشن نے سینیٹر سیف اللہ ابڑو کو اہل قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی سینیٹر سیف اللہ ابڑو کے خلاف ریفرنس خارج کر دیا۔ الیکشن کمیشن نے فیصلہ محفوظ سناتے ہوئے ریمارکس دیے کہ سینیٹر سیف اللہ ابڑو ٹیکنوکریٹ کی اہلیت پر پورا اترتے ہیں۔ الیکشن کمیشن نے چیئرمین سینیٹ کے ذریعے پیپلز پارٹی کے سینیٹر شہادت آوان کا ریفرنس مسترد کر دیا۔ سستی بجلی حکومت کی پہلی ترجیح ہے۔ ماضی میں ہم نے مہنگی بجلی خریدی اور بنائی جس کا خمیازہ عوام کو بھگتنا پڑا۔ وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ بھاشا ڈیم پر کام تیزی سے جاری ہے۔ بجلی کے پیداوار کے ساتھ ساتھ ترسیلی نظام میں بہتری بھی ضروری ہے جس پر کام ہو رہا ہے۔ ہم نے توانائی منصوبوں میں عوامی مفاد کو مقدم رکھا۔ پن بجلی کے وسائل سستی بجلی کی فراہمی کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ جماعت اسلامی کا بجلی قیمتوں میں اضافے کے خلاف 17 جنوری کو احتجاج کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ حکومت نے بجلی کے بلوں پر 2000 ارب کا ٹیکس لگا دیا۔ مختلف طریقوں سے عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالا گیا۔ چند لوگوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے عوام پر ٹیکس لگایا جا رہا ہے۔ فوری بجلی کی قیمتوں میں کمی ہونی چاہیے۔ یہ صرف اعلانات کرتے ہیں کہ بجلی کی قیمتیں کم کر دی گئیں۔ ہر حکومت آئی پی پیز کے معاملے میں شامل رہی۔ کاشتکاروں کے خلاف حکومت کی نظر میں نفرت دیکھ رہے ہیں۔ حکومت کی پالیسیاں کاشتکار اور کسان کے لیے نہیں ہیں۔ صرف اچھی سڑک دینے سے مسائل حل نہیں ہو سکتے۔ ادارے بیچنے کے بجائے ملک کو مضبوط کرنے کی طرف توجہ دی جائے۔ حکومت پر ٹیکس لگا کر کاشتکاری کی زندگی کو جیرن کر رہی ہے۔ حکومت بتائے کہ ٹیکس کس چیز کا لے رہی ہے۔ حکومت کسانوں کو سڑکوں پر آنے پر مجبور نہ کرے۔ حسن مرتضیٰ کی نیوز کانفرنس۔ شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ تاجروں کو سہولتیں دیں گے تو ہی روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ تاجر برادری ملک میں زیادہ ٹیکس دیتی ہے۔ 75% ملک کو تاجر انڈسٹری چلا رہی ہے۔ 70 حکومت کا فوکس زیادہ سے زیادہ صنعتیں لگانے پر ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ تاجر برادری کے مسائل حل کرنے کے لیے سنجیدہ ہیں۔ تاجر برادری اور ان کے کاروبار کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ معاشی ترقی اور عوامی منصوبے تاجروں کی وجہ سے چل رہے ہیں۔ آج ملک کا کرنٹ اکاؤنٹ 1.2 ارب ڈالر سرپلس میں ہے۔ ڈالر کی دستیابی کا کوئی ایشو نہیں۔ درآمدات کے لیے ڈالر آسانی سے دستیاب ہیں۔ رواں مالی سال مہنگائی کا ہدف 5 سے 7% تک رہے گا۔ پالیسی ریٹ میں نمایاں کمی لائی جائے گی۔ ملک میں مشکلات حالات ہوں گے تب بھی صنعت کا پہیہ چلتا رہا ہے۔ ہم نے مل کر مسائل کا حل نکالنا ہے۔ برآمدات کو بڑھانا ہوگا۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد کا کراچی میں تقریب سے خطاب۔ حکومت کا پاکستان میں کرپٹو کرنسی متعارف کروانے کا فیصلہ۔ حکومت نے کرپٹو کرنسی اور بلاک چین ٹیکنالوجی کی ریگولیشن متعارف کرانے کے لیے جائزہ لینا شروع کر دیا۔ وفاقی حکومت جلد قوانین مرتب کرنے کے لیے ورچوئل بل 2025 پر پیش کرے گی۔ ذرائع کے مطابق سینیٹر عفنان اللہ نے پرائیویٹ ممبر بل پیش کیا جس پر ورچوئل بل 2025 کا نام دیا گیا۔ مجوزہ قانون پاکستانی روپے کی پشت پناہی میں ایک ڈیجیٹل کرنسی متعارف کرائے گا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں شدید مندی۔ کاروباری روز کے اختتام پر مجموعی طور پر 1510 پوائنٹس کی کمی۔ 100 انڈیکس 1,14,000 پوائنٹس کی نفسیاتی حد سے بھی نیچے آ گیا۔ کاروباری روز کے اختتام پر انڈیکس 1,12,4
638 की सतह पर बंद। दूसरी जानिब इंटर बैंक में डॉलर की कदर में कमी, रुपया मजबूत हुआ। इंटर बैंक में 12 पैसे की कमी के बाद डॉलर 278 रुपए 60 पैसे पर ट्रेड कर रहा है। अमेरिकी शहर लॉस एंजलिस के जंगलात में लगी आग बेकाबू, हजारों घर जल गए। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक आग के बायस 50 अरब से जायद डॉलर का नुकसान हुआ। हलाक अफराद की तादाद 5 हो गई, दर्जनों जख्मी। आग ने हॉलीवुड हिल्स को भी लपेट में ले लिया। 1000 से जायद घर और कारोबारी मराकज राख का ढेर बन गए। बॉलीवुड अदाकारों के अरबों रुपए के घर भी तबाह। अमेरिकी सदर जो बाइडन ने सदारत का आखिरी गैर मुल्की दौरा मनसूख कर दिया। मुल्क के बेशतर इलाकों में सर्दी की लहर बरकरार। आजाद कश्मीर में बारिशों और पहाड़ों पर बर्फबारी ने रंग जमा दिया। शदीद बर्फबारी से कील से ताओहबट शाहरा नीलम बंद। सर्दी की वजह से लोग घरों तक महसूर होकर रह गए। लिया में पारा -13, सोर में -11 तक पहुंच गया। कालाब में -9, गुप्स -8, कल्लात और स्कर्दू में -7 रिकॉर्ड किया गया। कोयटा -6, हुंजा -5, द्रोश, चित्राल, गिलगित और पारा चनार में -3 रिकॉर्ड किया गया। और पंजाबी फिल्मों के लेजेंडरी अदाकार सुल्तान राही को मद्दाहों से बिछड़े 29 बरस बीत गए। सुल्तान राही और मुस्तफा कुरैशी की जोड़ी पाकिस्तानी फिल्मी दुनिया की मकबूल तरीन जोड़ी बनी। उनकी फिल्म मौला जट ने बॉक्स ऑफिस पर कामयाबी के रिकॉर्ड कायम किए। सुल्तान राही पहले पाकिस्तानी फनकार हैं जिनका नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में मौजूद है। उन्होंने 700 से जायद फिल्मों में काम किया, जो कि एक रिकॉर्ड है। 150 से जायद फिल्मी अवार्ड से भी उन्हें नवाजा गया।